अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, सामीन व नाज़रीन। डॉक्टर तौक़ीर हैदर आपसे मुखातिब है और हमारा आज का टॉपिक है फ़िज़िकल एक्टिविटी एंड न्यूट्रिशन, यानी अपने जिस्म को मुतहर्रिक रखना, चलते फिरते रहना, सैर करना और हमारी ग़ज़ा। ये तो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इंसानी सेहत के लिए और यानी जिस्मानी और ज़हनी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ख़वातीन व हज़रात, मेडिकल रिसर्च हमें बताती है कि इन चीज़ों से यानी फ़िज़िकल एक्टिविटी से बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं और नेचुरली जब ग़ज़ा और फ़िज़िकल एक्टिविटी को हम साथ इकट्ठा जोड़ते हैं, जो एसेंशियल डाइट है आपकी, ये बहुत सारी बीमारियों से हमें उनकी रोकथाम, उनसे बचाव का ज़रिया ये बनती है फ़िज़िकल एक्टिविटी, यानी ये इतनी ज़रूरी चीज़ है। आजकल की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में बहुत सारे लोग सेडेंट्री हैबिट्स का शिकार हैं। यानी सेडेंट्री मीन्स कि बैठे रहना सारा दिन। आपकी जॉब ऐसी होती है जैसे डेस्क वर्क है, बहुत सारे लोग दफ्तरी काम काज करते हैं ख़वातीन व हज़रात आजकल, तो वो 8 से 10 घंटे बैठे रहते हैं अपने दफ्तर में। इसके अलावा आजकल ये जो डिजिटल वर्ल्ड है, बच्चे ख़ास तौर पर अपने डिजिटल गेम्स में स्कूल से आते हैं, कॉलेज से आते हैं, तो वो उनमें डूब जाते हैं और ज़्यादातर वक्त उनका जो है ये गेम्स पे और बैठ कर गुज़रता है। ख़वातीन टेलीविज़न और इस तरह की एक्टिविटीज़ में ज़्यादातर बैठे रहते हैं। बहरहाल हमें बताना ये है कि भाई सब इसकी अफादियत को जानते हैं कि हमें फ़िज़िकली एक्टिव रहना है, हमारी रोज़मर्रा हमें सैर करना है, ये चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं, लेकिन हमारे ज़हन में शऊरी तौर पर हम इन चीज़ों को अपने ऊपर नहीं समझते या उसका हम इयादा नहीं करते। यानी ये सोच का पैदा होना और फिर उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है अपने ऊपर। तो रोज़ाना 30 से 40 मिनट घड़ी पर टाइम देख के, ज़रूरी नहीं कि आप 1 किलोमीटर चलें, 2 किलोमीटर चलें, या फासले को आप ज़हन में रखें। आप घर के अंदर भी चल सकते हैं, मगर वो घड़ी पर वक्त देखें और उसको आप अपने टाइम को पूरा करें, और वो तो उतना ही बनेगा जितना आप बाहर चलते हैं। बाहर चलें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर मौसमी इश्यूज़ हैं या टाइम नहीं मिलता कई लोगों को, तो आप घर के अंदर भी चल सकते हैं। स्टिल जॉगिंग हम कहते हैं, स्टिल जॉगिंग पे आप हल्के हल्के आप वहीं पर जॉग करें, और कोई ज़रूरी नहीं कि आप उसके लिए आगे पीछे भागें, दौड़ें, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके लिए वक्त की कोई ख़ास, कई लोग ये सवाल पूछते हैं कि जी हमें सुबह टाइम के वक्त सैर करनी चाहिए या पैदल चलना चाहिए या शाम के वक्त। तो देखिए, ये औकात 2 एतबार से ज़्यादा अच्छे होते हैं। एक तो मौसम बेहतर होता है, यानी सुबह आप पहले सुबह उठते हैं, अगर नमाज़ पढ़ते हैं और उसके बाद आप घूमने के लिए निकल जाते हैं, तो ज़ाहिर है वो मौसम वक्त अच्छा होता है। उसमें वक्त ऑक्सीजन अच्छी होती है, फ़िज़ा प्योर होती है, ख़ालिस फ़िज़ा होती है, तो नेचुरली ये अच्छा है। इसी तरह शाम के वक्त भी मौसम बेहतर होता है, सूरज नहीं होता, तो चलने फिरने का माहौल अच्छा होता है, ट्रैफिक नहीं होती। तो ये वजूहत हैं। अगर आपको किसी वजह से आप ये दोनों औकात में से किसी की चॉइस नहीं कर सकते, तो आप किसी वक्त भी आप चल लें, लेकिन चलना ज़रूरी है। इसी तरह घरेलू काम काज करें, आप ख़ुद उठकर चलें फिरें, यानी समथिंग इज़ बेटर दैन नथिंग वाली बात है। सीढ़ियाँ हैं तो सीढ़ियाँ चढ़िए, ख़ुद जाइए, उसको आप यानी उसमें सुस्ती मत बरतिए। तो ये चीज़ें मिनिमम जो लेवल पे हैं, ये आपको अडॉप्ट करनी चाहिए। इसके साथ साथ ग़ज़ा की बहुत ज़्यादा अहमियत है। आप नाज़रीन जानते हैं कि हमारे जो घरों की ईटिंग हैबिट्स हैं, हमारे माहौल में, हमारे मुल्क में, हमारे माशरे में, उसमें हम घी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तली हुई चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, और अक्सर आपने ये सुना होगा कि घी संवारे सालना बड़ी बहू का नाम, यानी मज़ेदार और जायकेदार जो चीज़ें हैं वो
گھی کی مقدار سے بنتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن بہرحال یہ آپ کی صحت کے لیے اچھی نہیں ہے. تو یو ہیو ٹو چوز، یو ہیو ٹو create a balance between this, I mean, your taste and your quality of life. تو اس میں آپ گھی کو اوائڈ کرنا ہوگا. کام کرتے کرتے اس کو بہت کم لیول پہ لے آئیں. آج کل تیل استعمال ہوتا ہے، تیل اور گھی میں ہم بہت زیادہ فرق نہیں سمجھتے. تو تیل ہو یا گھی، بہت کم مقدار میں آپ کو اس کا استعمال کرنا ہے. ہم تو کہتے ہیں بھی بوائلڈ کھائیں، بیکڈ چیزیں کھائیں، یہ زیادہ آپ کی صحت کے لیے مفید ہیں، کارآمد ہیں. اسی طرح چینی اور چینی سے بنی ہوئی چیزیں، ڈیزرٹس ہماری زندگی کا لازمہ بن گئے ہیں. روزمرہ بچے ہیں وہ چاکلیٹس کھاتے ہیں، باہر سے چیزیں منگواتے ہیں، وہ تلی ہوئی ہوتی ہیں، ڈیپ فرائڈ ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں ان کے لیے اچھی نہیں، اور پلس ان کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. جیسے پہلے وقتوں میں باہر بچے، خراب بھی وہ ماحول موجود ہے کسی نہ کسی سطح پر، اور یقیناً وہ بچے ان بچوں سے زیادہ ان کی صحت اچھی ہے جو باہر کھیلنے کودنے کے لیے چلے جاتے ہیں، فٹ بال کھیلتے ہیں، ہاکی کھیلتے ہیں، کرکٹ کھیلتے ہیں، یا دوسری بچوں کی جو گیمز ہیں ایسے ہی دوڑتے بھاگتے رہتے ہیں. تو یہ صحت کے لیے بہت اچھی بات ہے. تو میں انکریج کروں گا اور ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کو امپروو کیجیے، اور اس کے ساتھ غذا کو، اس میں چینی کا استعمال، چینی سے بنی ہوئی اشیاء کا استعمال، شربت ہیں، ڈرنکس ہیں، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ انتہائی میٹھے پھل بھی بہت زیادہ نہیں کھانے چاہیے. اگر آپ کا وزن پہلے سے زیادہ ہے تو یہ بھی ہے. موٹاپا، اوبیسٹی اب ایک بیماری کے زمرے میں آتی ہے، اور یقیناً یہ ایک بیماری ہے جو آپ کو بہت ساری بیماریوں کی طرف لے بھی جاتی ہے. بذات خود بھی یہ ایک بیماری ہے. ذہنی ہم نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ ڈپریشن کا بھی شکار ہو جاتے ہیں. پھر آپ کو معلوم ہے کہ شوگر، بلڈ پریشر، کولیسٹرول، ان سب کا تعلق بھی غذا سے ہے اور آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی سے ہے. تو خواتین و حضرات، فی الحال ہم اس ڈسکشن کو اس حد تک ہی رکھتے ہیں، اور صرف مجھے اس کی فزیکل ایکٹیویٹی اور غذا کی اہمیت کو واضح کرنا تھا. سبزیاں، پھل آپ کے لیے بہت اچھے ہیں، وہ ضرور استعمال کیجیے. زیادہ سبزیاں استعمال کیجیے، کچی سبزیاں سیلڈز کی شکل میں زیادہ استعمال کیجیے. بینز استعمال کیجیے. اگر آپ کو کوئی اور ایشو نہیں ہے، یعنی جیسے یورک ایسڈ زیادہ اگر باڈی میں ہو، تو پھر ہم یہ جو بینز یا لوبیا ہے، یا جو چنے ہوتے ہیں، کابلی چنے، اور کچھ دالیں، ہم ان کو منع کرتے ہیں. جیسے ریڈ میٹ ہے، میٹ کی ایک اپنی پروٹینز کی اہمیت ہے. ہم بتدریج ان چیزوں پہ بات کریں گے کہ کون سی غذائیں آپ کے لیے اچھی ہیں، کس صورتحال میں. کچھ لوگ ویٹ گین کی کیپیسٹی ان کی جلد ہوتی ہے، وہ جو کچھ بھی کھاتے ہیں ان کا وزن بڑھ جاتا ہے. کچھ لوگ اس طرح بائی نیچر پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں، موروثی طور پر انہیریٹڈلی پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں، کہ وہ جو کچھ بھی کھائیں ان کا وزن نہیں بڑھتا. تو ان سارے ٹاپکس پہ ہم آہستہ آہستہ بات کریں گے، تاکہ آپ میں ایک اچھی صحت کو اور اچھے یعنی صحت مند ذہن کو کے لیے کیا کچھ ضروری ہے، ہمیں اس کو آپ کے اندر اجاگر کرنا ہے، آپ کو اس پریکٹس کی طرف لانا ہے، تاکہ آپ کا ذہن اور جسم محفوظ رہے بیماریوں سے، اور آپ ایک صحت مند اور ہنستی مسکراتی زندگی گزاریں. بہت شکریہ خواتین و حضرات. اگلے ویڈیو میں ہم انشاءاللہ ایک اسی کے ساتھ منسلک مگر نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کا سامنے میں حاضر ہوں گا. اس وقت کے لیے خدا حافظ.